में अरबों रुपए की चीनी के खरीदार कौन? हुंजा शुगर मिल्स फैसलाबाद की जानिब से 6 अरब रुपए से ज्यादा की बेनामी चीनी की फरोख्त। जाहिर करदा बेशतर खरीदार दिहाड़ीदार मजदूर निकले। साइकिल पंक्चर लगाने वाले मजदूर को भी 80 लाख रुपए की चीनी खरीदारी का नोटिस FBR ने भिजवा दिया। एक तरफ महंगाई, दूसरी तरफ आवाम की दुहाई। सब्जियों और सब्ज मसाला जात की कीमतें जेब पर भारी। अदरक 650, लहसुन 260, सब मिर्च 240 रुपए और इसके अलावा टमाटर 230, प्याज 90, आलू 100 रुपए फी किलो में बिकने लगा। जबकि गोभी, गाजर, मटर, बैंगन समेत बेशतर सब्जियां कुव्वत खरीद से बाहर। मुर्गी का फी किलो गोश्त भी 340 रुपए तक जा पहुंचा। गरीब के लिए 2 वक्त की रोटी पूरी करना इम्तिहान बन गया। इलेक्शन कमीशन ने पार्लियामेंटेरियन से 31 दिसंबर तक असासों की तफसीलात मांग ली। कौमी और सूबाई असम्बली मेंबरान के साथ सेनेट अरकान के लिए भी तफसीलात जमा करवाना लाजिम। बीवी बच्चों के असासों की तफसीलात भी जमा करवाना होंगी। 1 जनवरी तक असासों की तफसीलात जमा न कराने पर मेंबरशिप मुअत्तल कर दी जाएगी। गलत मालूमात पर कार्रवाई का भी इंदिया। मरदमशुमारी की आदाद-ओ-शुमार की सरकारी सतह पर अशात न हो सकी। बल्दियाती इंतखाबात में रुकावट पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का अहम कदम। फेडरल सेक्रेटरी लॉ और पार्लिमानी अफेयर्स को मुआवनत फराहम करने के लिए बुला लिया। MNA रियाज फतेहाना कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आने पर अल्लाह की शुक्रगुजार। डॉक्टर्स की हिदायत पर मजीद 3 हफ्ते आराम करूंगा। शहरी SOPs पर सख्ती से अमल करें। मास्क और समाजी फासला यकीनी बनाएं। कोरोना को शिकस्त देने के बाद आवाम के नाम वीडियो पैगाम। खसूसी केयर करें, मुंह पर मास्क लगाकर बाहर निकलें, हाथ को सैनिटाइज करें, हाथ धोएं और गले मिलने हाथ मिलाने से इजनाब करें और मुमकिन हद तक बड़ी तकरीब में जाने से अवॉइड करें। फैसलाबाद के 8 बाजारों में कोरोना SOPs पर अमल दरामद का जायजा इजलास। कपड़ा मार्केटों के ताजरों ने हिफाजती इकदाम पर अमल करने का अहद किया। सदर मंदर गली अब्बास हैदर शेख समेत दीगर रहनुमाओं का मास्क न पहनने पर कार्रवाई का इंदिया और गाहकों को भी SOPs पर अमल दरामद कराने की ऊपर जोर भी दिया गया। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने माली साल 2020 के इनकम टैक्स गोशवारे जमा कराने की तारीख में इजाफे का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान टैक्स बार और फैसलाबाद टैक्स बार एसोसिएशन ने डेडलाइन में इजाफे का मुतालबा किया। आखिरी तारीख 8 दिसंबर मुकर्रर। सिफारती कल्चर खत्म करने के लिए CPO फैसलाबाद सुहेल चौधरी का ऐसा इकदाम। SHO बनने के ख्वाहिशमंद इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर्स को इंटरव्यू के लिए बुला लिया। सोमवार सुबह 10 बजे बराह रास्त मिलने की इजाजत दे दी। फैसलाबाद पुलिस में भर्ती के लिए उम्मीदवारों का तहरीरी इम्तिहान। 5541 मर्द और 539 खवातीन की किस्मत आजमाई। 8 इम्तिहानी सेंटर कायम किए गए। नताइज का ऐलान 21 दिसंबर को किया जाएगा। जंग से कांस्टेबल के लिए तहरीरी इम्तिहान देने वाले 2 जाली उम्मीदवार गिरफ्तार। DPO सरफराज वैद का अंतराज मुकदमा का हुक्म। मेरिट पर कोई समझौता न करने का ऐलान। पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के जरिए लेक्चरार की भर्तियों का मामला। लेक्चरार के पर्चे के लिए गवर्नमेंट मॉडल गर्ल्स स्कूल इम्तिहानी सेंटर डिक्लेयर। सदर में स्केल पर भर्ती के लिए उम्मीदवारों से 25 पेपर्स लिए जाएंगे। इंस्पेक्टर लेस रजीम के खिलाफ फैसलाबाद में मजदूरों का अनोखा एहतजाज। मजदूर फैक्ट्रियों और कारखानों में स्याह पट्टियां बांधकर काम पर जाने लगे। हुकाम से एक तरफा फैसला फौरी वापस लेने का मुतालबा। संगीन मुकदमात के मुल्जिमान की जमानतों और बरियत की बड़ी वजह नाकिस तफ्तीश करार। SSP इन्वेस्टिगेशन को तफ्तीशी अफसरान की नाअहली से मुतालिक रिपोर्ट अरसाल। अफसरान को चालान जमा कराने से कबल प्रोसिक्यूशन ब्रांच से रुजू करने के अहकामात जारी। गैर कानूनी गैस रिफिलिंग और मिनी पेट्रोल पंप्स बंद न हो सके। स्पेशल ब्रांच ने जिला फैसलाबाद की रिपोर्ट आला हुकाम को भिजवा दी। पुलिस को वक्तन फवक्तन सूरत हाल से आगाही दी जाती है। रिपोर्ट में बड़ा इंकशाफ। CPO ने रिपोर्ट पर कार्रवाई की हिदायत कर दी। मोटरसाइकिल खड़ी, गाड़ी लग गई, सड़क से गुजरने को रास्ता नहीं। फैसलाबाद में आम शहरी के साथ कारोबारी तबका पार्किंग मसाइल से दो चार।
سٹی کلاتھ بورڈ نے پارکنگ پلازوں کی تعمیر مسئلے کا حل قرار دے دی. ہر بازار میں 5 ٹریفک وارڈنز بھی تعینات کرنے کا مطالبہ کیا. چنیوٹ شہر کی مین فرنیچر مارکیٹ ضلع انتظامیہ کے نظروں سے اوجھل. شاہراہ قائد اعظم پر ٹریفک کی روانی بہتر بنانے کے لیے ٹائر کلر لگانے اور کسی بھی کام نہ آنے کا واقعہ اور بے ہنگم ٹریفک سے دکانداروں کو شدید مشکلات کا سامنا. ٹیسکو انتظامیہ کی مبینہ غفلت چنیوٹ والوں کے لیے خطرہ جان بن گئی. فیصل آباد روڈ پر بجلی کا پول ٹیڑھا ہو گیا. ٹیسکو نے دھیان نہ دیا. اہل علاقہ کا حکام سے بجلی کے کھمبے کی جلد مرمت کرنے کا مطالبہ. چنیوٹ میں ہائی وے اتھارٹی اور ضلعی انتظامیہ شہریوں کو سہولیات دینے میں ناکام. فیصل آباد روڈ سے ملحقہ بائی پاس روڈ پر گڑھے ٹریفک حادثات کا سبب بننے لگے. عوام کی زندگیاں داؤ پر. حکام سے نوٹس لینے کی اپیل. احمد پور سیال کو صاحب مظفر گڑھ روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار. جگہ جگہ پڑے گھڑے شہریوں کے لیے وبال جان بن گئے. حادثات کی شرح میں اضافے سے شہری مشکلات سے دوچار. جھنگ کے پرانا چنیوٹ روڈ پر قائم جنازگاہ کا کوئی پرسانحال نہیں. ٹوٹیاں اور موٹر سمیت دیگر سامان چوری ہونے لگا. شہری اپنی مدد آپ جنازگاہ کی بحالی کے لیے کوشاں. محکمہ پبلک ہیلتھ کی چنوٹ میں مبینہ غفلت. محلہ معظم شاہ روڈ میں ٹھیکیدار مین سیوریج پائپ لائن کا کام ادھورا چھوڑ کر رفو چکر. پیدل چلنا محال. گندا پانی گھروں میں بھی داخل ہونے لگا. علاقہ مکین پریشان. ٹرینیں کب اسٹیشن پر پہنچیں گی اور کب روانہ ہوں گی کچھ معلوم نہیں. فیصل آباد اسٹیشن پر تمام شیڈول بورڈ بند. مسافر انکوائری دفاتر کے چکر کاٹنے پر مجبور ہو گئے. فیصلوں کے ڈیلی ویجرز کے لیے اچھی خبر ہے. کمشنر فیصل آباد کی منظوری کے بعد ملازمین کے لیے نئی پالیسیز مرتب. ڈیلی ویجر دن میں 6 گھنٹے ڈیوٹی کریں گے اور ماہانہ 17,923 روپے وصول کر سکیں گے. صرافہ مارکیٹ میں فی تولہ سونا 1,10,500 روپے پر برقرار. جبکہ 10 گرام سونا بھی 94,740 روپے پر برقرار ہے. صرافہ ایسوسی ایشن کے صدر چودھری ارشد کہتے ہیں کہ روپے کی قدر میں اضافے سے سونے کی قیمت کم ہو سکتی ہے. فیصل آباد میں مسلم لیگ نون کارپوریشن کے عہدیداران کی سابق چیئرمین کے گھر آمد. سٹی صدر شیخ اعجاز احمد، نائب صدر آصف مبارک، انفارمیشن سیکرٹری میاں اجمل نے آصف محمود کی عیادت کی. میاں آصف محمود قافلے میں جاتے ہوئے حادثے میں زخمی ہو گئے تھے. چوتھا نیشنل ریسکیو چیلنج الفضیلت ریسکیو محافظ سمندری ضلع فیصل آباد کی نمائندہ. بہترین کارکردگی پر گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کی پذیرائی. آرگنائزر عتیق الرحمان رندھاوا اور کیڈٹس کو تعریفی سرٹیفکیٹ سے نوازا. تقریب میں ترجمان پنجاب حکومت مسرت جمشید چیمہ اور ڈائریکٹر جنرل ریسکیو ڈاکٹر رضوان نصیر نے بھی شرکت کی. ڈائمنڈ سپریم فارم کی کوہ نور مارکیٹ فیصل آباد میں فرنیچر نمائش کا چوتھا اور آخری روز. شہریوں کی بڑی گھریلو اور دفتری فرنیچر پر ڈسکاؤنٹ سے مستفید. نمائش رات گئے تک جاری رہے گی. حکے کی گڑ گڑ چلن جلانا پرانے دور کی روایات کا حصہ. بچیانہ میں روایتی طریقے سے حکا بنانے کا کام آج بھی جاری. 40 سال سے حکا بنانے کے کاروبار سے وابستہ سائیں اختر اپنے کام میں ماہر. اور طباق فاؤنڈیشن کا مرثی پورا فیصل آباد میں فوڈ ڈسپنسری اور واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح. مستحق افراد کو صحت کی مفت سہولیات ملیں گی. پینے کو صاف پانی دستیاب ہوگا.